बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये SSPCL का ऑफिस है और हमारे पास मीडिया के सामने बात करने का से और कोई ऐसी जगह नहीं है कि जिस पर हम अपना एहतजाज लोग करवा सकें। इस वक्त शहर में जो सूरत हाल है लोगों की कि बेशतर इलाकों में या तो गैस नहीं आ रही है या फिर इंतहाई लो प्रेशर है। अब आप बताएं कि घर का पूरा निज़ाम ही तलपट हो जाए, लोगों के लिए जो है वो किस तरह से ज़िंदगी मुश्किल से मुश्किल होती चली जा रही है। ये हुकूमतें ना पानी फराहम कर रही हैं, ना बिजली जो है वो प्रॉपर तरीके से दे रही है, ना जो है वो हमें ट्रांसपोर्ट दे रहे हैं, ना हमें कोई सड़कें दे रहे हैं। सीवरेज का निज़ाम बदतरीन है और अब ये जो कभी भी नहीं होता था, अब ये सिलसिला भी शुरू हो गया कि गैस का जो है वो बहरान पैदा हो गया है। और ये बहरान क्यों पैदा हुआ है, उसके बहुत सारे असबाब हैं और इन असबाब में जो सबसे बड़ा सबब है वो नालायकी है, नाअहली है और करप्शन। अब आप ये देखिए कि अव्वल तो एक्सप्लोरेशन नहीं होने का। मैं सवाल करना चाहता हूँ वफाकी हुकूमत से कि जिसके मातहत ये गैस के तमाम रेगुलेट जो इदारे हैं और अथॉरिटी है वो फेडरल गवर्नमेंट की है। मैं पूछना चाहता हूँ कि नई एक्सप्लोरेशन कितने अरसे से नहीं हुई। आप पिछली हुकूमतों को कहते थे 3.25 साढ़े 3 साल में आपने कोई एक बिड भी नहीं की है जिसमें नई जगहों के ऊपर आप एक्सप्लोर कर सकें ऑयल एंड गैस को। एक दफ़ा आपने काम किया तो इतनी गलत तरीके से वो बिडिंग की गई कि कोई आया ही नहीं सामने। तो आप बताइए कि जब एक्सप्लोरेशन नहीं होगी तो आपको पता कैसे चलेगा। ये जो आप फतवा जारी कर रहे हैं कि 7-8 साल में ये ख़त्म हो जाएगा, तो आप ये भी तो बताएं ना कि ये ज़खायर जब ख़त्म होंगे तो नए ज़खायर सामने आने चाहिए ना। वो एक्सप्लोरेशन से होगा, वो काम करने से होगा और उसके ऊपर कोई काम फेडरल गवर्नमेंट की सतह पर नहीं हो रहा। नंबर 1 बात। नंबर 2 बात ये मैं पूछना चाहता हूँ कि पाक ईरान पाइपलाइन उसका क्या हुआ। ईरान का कहना यह है कि उसने बॉर्डर तक जो है वो पूरी पाइपलाइन बिछा दी है। पाकिस्तान अपने आप को खुद मुख्तार मुल्क कहता है। पाकिस्तान की इस पूरे रीजन में पिछले 30-40 साल में इतनी ज़बरदस्त जियो स्ट्रेटेजिक पोजीशन रही है कि इस पोजीशन का फ़ायदा उठाते हुए पाकिस्तान के ऊपर जो काबिज माफिया उसने कितने डॉलर कमा लिए, कितनी उनकी जायदादें बन गई, कितने उन्होंने जो है वो अलल्ले तलल्ले कर लिए, लेकिन नहीं मिला तो हमें जो है वो बुनियादी चीज़ें नहीं मिली। और ये कहते हैं हम पर प्रेशर बहुत होता है अगर हम ईरान के साथ मुआहदा करेंगे। तो प्रेशर तो और बहुत सारी चीज़ों में भी होते हैं, इसका मतलब है सब कुछ हवाले कर दें आप। तो पाक ईरान पाइपलाइन का काम क्यों नहीं हुआ। उससे तकरीबन 750 MMCFD आपको मिलेगा। जो इस वक्त का शॉर्ट फॉल इस वक्त अगर हमारे पास सूबा सिंध में है वो तकरीबन यूँ समझ लें कि इतना बड़ा नहीं है कि जिसको आप जो है वो ओवरकम ना कर सकें। फिर तीसरी बात ये कि 71% सिंध जो है वो प्रोड्यूस कर रहा है गैस और आइन की आर्टिकल 158 में बात मौजूद है कि जिस सूबे में गैस निकलेगी उसको लफ्ज़ लिखा हुआ प्रीसीडेंस, उसको तरजीह दी जाएगी, हतमी तरजीह दी जाएगी। लेकिन जो 70% निकाल रहा है उसको 40 से 45% भी नहीं मिल रहा इस वक्त और पंजाब से 5% निकल रही है और उसको 45% मिल रहा है। आप पूरे मुल्क को दीजिए लेकिन आइन के बरखिलाफ कोई काम नहीं कीजिए। हम इसलिए भी कहते हैं कि यहाँ पर इंडस्ट्री है। अभी इंडस्ट्री की बात कर रहे हैं ना आपसे, आपने कहा कि हमने नॉन एक्सपोर्ट इंडस्ट्री की गैस उसको बंद किया है। भाई सब चीज़ें एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई होती हैं। जब जो है एक्सपोर्ट को आप बंद करेंगे तो एक्सपोर्ट पे भी असर पड़ेगा। फिर प्रेशर ठीक नहीं आ रहा, जो एक्सपोर्ट भी और नॉन एक्सपोर्ट दोनों का मसला है। तो कहाँ से आप ये अपने टारगेट पूरे करेंगे। वैसे ही सिर्फ नवंबर के महीने में आपने इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो डेफिसिट है, इंपोर्ट बढ़ गई है, एक्सपोर्ट कम हो गया, $5 बिलियन है सिर्फ नवंबर के महीने का। बेड़ा गर्क कर दिया इन लोगों ने पाकिस्तान की मईशत का, तबाह करके रख दिया है। और फिर ये बात यह है कि जिन चीज़ों के जरिए से ये मईशत थोड़ी सी आगे बढ़ सकती है, रोजगार लोगों को मिल सकता है, वो भी आप जो है वो बंद कर दें। क्यों हो रहा है ये? नाअहली की वजह से। जो RLNG आपको इंपोर्ट करनी थी वो आपने वक्त पे इंपोर्ट नहीं की, जब उसके रेट भी कम थे और कंटेनर्स भी दुनिया में अवेलेबल थे। हमें तकरीबन 7 कार्गोज की जरूरत थी, सिर्फ 2 कार्गो आपने इंपोर्ट किए अपनी नालायकी की वजह से। कीमत भी ज्यादा अदा की। सिर्फ ये 2-3 साल में जो इन्होंने काम किया है नालायकी का, सिर्फ अपनी नालायकी 400-500 बिलियन रुपीस उसका नुकसान कर दिया है। ये वो रकम है जिसको हासिल करने के लिए, कर्जे की सूरत में हासिल करने के लिए IMF के कदमों में पड़ा हुए प्राइम मिनिस्टर से लेकर इनके जितने भी जो है वो अरस्तू हैं, असद उमर हो या जो है रद्दाक दाऊद हो या जितने भी बड़े बड़े हम्माद अजहर हो, ये कदमों में पड़े हुए होते हैं IMF के कि हमें चंद जो है वो 150 अरब रुपए सालाना मिल जाए। लेकिन आप सिर्फ अपनी नालायकी से 2-3 साल में 500-600 अरब रुपए का नुकसान पाकिस्तान की मईशत को पहुंचा रहे हैं, वक्त पर डिसीजन ना करने की वजह से।
تو آپ بتائیے کہ کس طرح کی مخلوق ہے جس سے ہمارا واسطہ پڑ گیا ہے. ہم نہ کسی فرد کے خلاف ہیں نہ کسی کے ٹائٹل کے خلاف ہیں، لیکن خدا کے لیے پاکستان کے ساتھ یہ سلوک اور پاکستان کے 22 کروڑ لوگوں کے ساتھ یہ سلوک کیوں کر رہے ہو؟ اس کراچی نے کیا قصور کیا ہے کہ جو پاکستان کی ایکسپورٹ میں 54% کنٹریبیوٹ کرتا ہے؟ پاکستان کی جی ڈی پی پچھلے 2019 کی آپ رپورٹ کے مطابق $164 بلین کراچی نے پاکستان کی جی ڈی پی میں کنٹریبیوٹ کیا ہے، جو ہاف سے بھی زیادہ ہے. تو آپ مجھے بتائیے کہ اس شہر کا قصور یہ ہے کہ یہاں کی گیس بند کر دی جائے، یہاں کی انڈسٹری کو بند کر دو، یہاں کے لوگوں کو ذلیل و خوار کر دو، یہاں پر گھروں کے اندر گیس نہ آ رہی ہو. کسی صورت یہ قابل قبول نہیں ہے. لیکن میں ایک سوال اور بھی کرنا چاہتا ہوں. انڈسٹری میں شارٹ فال ہو گیا، ایکسپورٹ انڈسٹری میں پریشر کم آ رہا ہے، یہ کے الیکٹرک میں شارٹ فال کیوں نہیں ہوتا؟ ان کو اس وقت بھی 70 سے لے کر 100 MMCFD گیس مل رہی ہے. ایک پرائیویٹ کمپنی، اس پرائیویٹ کمپنی کی گیس بند نہیں ہو رہی، پورے شہر کی اور صوبے کی گیس بند کر دی گئی ہے. اس پرائیویٹ کمپنی میں کیا ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں، وہ جو 900 میگا واٹ کا پلانٹ اسد عمر نے اعلان کیا تھا، گورنر عمران اسماعیل نے پچھلے 1.5 سال پہلے اعلان کیا تھا کہ 3 مہینے میں آ جائے گا، پھر اعلان کیا 2 مہینے میں آ جائے گا، پھر اعلان کیا مارچ 2021 میں آ جائے گا. مارچ بھی گیا، اپریل بھی گیا، مئی بھی گیا، آج دسمبر کے اختتام پر ہم پہنچ گئے ہیں. آج تک وہ 900 میگا واٹ کا پلانٹ کے الیکٹرک کا نہیں لگا. پروڈکشن وہ بڑھا نہیں رہے، لائسنس ان کا برقرار رکھا ہوا ہے اور گیس ان کو ان انٹرپٹڈ مل رہی ہے، جبکہ معاہدہ بھی کوئی نہیں ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ سوئی ساؤدرن گیس کے آفس کے سامنے کھڑا ہوا ہوں، کس معاہدے کے تحت کہ الیکٹرک کو گیس کی سپلائی ہو رہی ہے، جبکہ یہ 134 بلین روپیز کا مخصوص ہے اس ادارے کا. یہ گورنمنٹ کا ادارہ ہے کہ الیکٹرک پرائیویٹ کمپنی اس وقت ہے. اس پرائیویٹ کمپنی کو پرائم منسٹر، یہ والا بھی، پچھلے والا بھی، اس سے پچھلے والا بھی کیوں سپورٹ کرتا ہے؟ حقوں کی وجہ سے. ان کے انتخابی مہم میں جب کمپنی چلاتی ہے اور اس کی کاسٹ پر یہ ہم پر اوور بلنگ بھی کرتی ہے اور اس کا لائسنس یہ کینسل نہیں ہونے دیتے ہیں. اس لیے جماعت اسلامی بہت اسٹرانگلی اس بات پر اپنا احتجاج نوٹ بھی کروا رہی ہے اور ہم شہر کا یہ مقدمہ لڑ بھی رہے ہیں کہ مافیاز کو اس وقت جو ہے وہ سہولت حاصل ہے. اور میں پیپلز پارٹی سے بھی پوچھتا ہوں کہ آپ کے نوری آباد کے پاور پلانٹ کے اوپر بھی گیس کی سپلائی ختم نہیں ہوتی. ویسے تو آپ بہت فیڈرل گورنمنٹ کے خلاف مظاہرے کر رہے ہیں، تو انور مجید صاحب کا اور زرداری صاحب کا نوری آباد کا پلانٹ تو چل رہا ہے جو ہے ہی گیس کے اوپر. تو مکے سب کے چل رہے ہیں، بس ہم رہے ہیں. یہ سندھی مہاجر تفریق پیدا کرو، عوام کو مارو، آپس میں ملے رہو، قوم کا بیڑا غرق کرو، اور سب کے اس طرح کے فیصلے ہوں جو مافیاز کو کہ الیکٹرک پر پیپلز پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، ایم کیو ایم، کوئی ان کے اندر فرق نہیں ہے، سب اس کو سپورٹ کرتے ہیں عوام کے خلاف. اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ حقائق بھی قوم کے سامنے آنے چاہیے. فوری طور پر یہ گیس کی بحالی کے اقدامات کرنے چاہیے. ہمارے صوبے اور خاص طور پر کراچی کو فوری طور پر جو ہے وہ گیس کی سپلائی بحال ہونی چاہیے تاکہ لوگ بھی پریشان نہ ہوں اور ہمارے جو انڈسٹریلسٹ ہیں وہ بھی اپنا کام پراپر طریقے سے کر سکیں. اس لیے آج ہم نے بات کی ہے. کل ہمارا ایک بہت بڑا احتجاج کراچی بچاؤ مارچ انشاءاللہ مزار قائد سے ایم اے جناح روڈ پہ ہم مارچ کریں گے. خواتین بھی ہوں گے، بچے بھی ہوں گے اور بوڑھے بھی ہوں گے، جوان بھی. شہر کا نمائندہ ایک احتجاج ہوگا اس جعلی بل کے خلاف، غیر جمہوری بل کے خلاف بھی جو پیپلز پارٹی نے کیا ہے، اور کراچی کے حقوق کے لیے بھی. کیونکہ کراچی کا بیڑا غرق کرنے میں چاہے وہ اپوزیشن ہو چاہے وہ حکومت ہو، صوبے کی یا مرکز کی، یہ سب ایک ہیں، یہ سب ایک طریقے سے کام کرتے ہیں. ہم نے قرارداد جمع کرا دی ہے. آئین میں جو بلدیاتی حکومتیں ہیں ان کا چیپٹر بنانے کے لیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی، نون لیگ، پی ٹی آئی، ایم کیو ایم اس قرارداد کی حمایت کرتے ہیں یا اس قرارداد کو اڑا دیتے ہیں. سب کا پتہ چل جائے گا کون کتنا بلدیاتی حکومتوں کے ساتھ ہے. جماعت اسلامی انشاءاللہ اس شہر کے عوام کا مقدمہ لڑتی رہے گی. کل ایک بہت بڑا مارچ ہوگا. میں شہر کراچی کے عوام کو، ماؤں بہنوں کو، جوانوں کو، یوتھ کو خاص طور پر کہتا ہوں کہ وہ اس میں تشریف لائیں. میں صنعت کاروں سے اور ان لوگوں سے کہ جو یہاں پر جو معاشی طور پر کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں خاص طور پر وہ کل تشریف لائیں تاکہ یہ ہمارا مارچ شہر کراچی کا ایک نمائندہ مارچ بن جائے. بہت بہت شکریہ.